मैं आपकी तरफ आता हूं और मुझे बताइए, हुकूमत में ये मारूसी सियासत ने तो कब्जा किया हुआ है। चाहे वजीर आजम आना हो तो पार्टी का जो कायद है वो आएगा, वजीर आला आना हो तो भाई आएगा, और उससे कोई नीचे अगर चीज हो गई तो उसमें कोई भांजा बेटा आ जाएगा। अगर पार्टी की क़यादत का मसला हो तो वो भी वही आदमी आएगा जो वजीर आजम बनने वाला कायद पार्टी का होगा, और अगर खुदा ना खास्ता वो अंदर हो जाए तो भाई आ जाएंगे, भाई भी अंदर हो जाए तो अब बेगमात आ जाती हैं निकल के। अब मैं सवाल डॉक्टर साहब, फैसले जिस MQM की आप बात कर रहे हैं और हैदर अब्बास रिजवी साहब बात कर रहे हैं, फैसले वहां भी अल्ताफ हुसैन करते हैं, ये बात ज़हन में रखें आप। यहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल दी है। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब लोगों के साथ मारें खाई, जख्मी हुए, हिजरत साथ की, आए और जंगों में क़यादत की और उन्हीं लोगों में बैठ के सारा कुछ बर्दाश्त किया। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर नहीं गए कि 20 साल से बाहर बैठे हुए हैं और यहां लोगों को टिकटें भी दे रहे हैं, सब कुछ। नंबर एक। नंबर दो, जिस पार्टी की आप बात कर रहे हैं वो एक तासुब पर, एक लिसानियत पर मबनी पार्टी है और 2 शहरों तक महदूद है। जब हमारे भाई हिजरत करके यहां आए हैं तो जो बहुत कुछ छोड़ के भी वहां आए, नवाबजादा लियाकत अली खान भी आए, उनके पास तो उस वक्त यहां कोई जमीन नहीं थी। पाकिस्तान में आके जो कुछ उन्हें मिला उसकी बुनियाद पर वो ऐसे लोग आए हैं, कुछ पढ़े लिखे, कुछ सारे, जिनके पास जमीन कुछ नहीं थी। फिर यहां तासुब की बुनियाद पर एक स्टूडेंट्स ग्रुप बना, उससे फिर जाके बना, फिर बाद में जाके नाम दूसरों के मशवरे से कि ये क्या महाजिर कौमी मूवमेंट आपने बनाई हुई है यार, इसको कोई और नाम बदलो तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट नाम हो गया। अब उनके क़यादत जो है 20 साल से तो 2 मुल्कों की शहरी है। मुझे आप इजाजत दीजिए एक लम्हे में आपकी बात, 2 मुल्कों का जो शहरी हो, बरतानिया और पाकिस्तान के मफादात में हो जाए क्लैश, वो एक अलग मुल्क है, हमारा एक अलग मुल्क है, वो अल्ताफ हुसैन साहब वहां तशरीफ रखते हैं। इन जब 2 मुल्कों में क्लैश होगा तो साथ किसका देंगे? यानी दूसरे मानों में मुझे अफसोस होता है ये बात कर, वो तो आधे पाकिस्तानी है और उनकी बुनियाद पर एक पार्टी की आप बात कर रहे हैं। ये बात अवाम की बात है। क्या हमने अवाम को यरगमाल से, यहां क्या है, MQM इतने अरसे से इक्तदार में है, यहां मोबाइल फोन हर चौथे आदमी का छिनता है, यहां गाड़ियां चोरी होती हैं, यहां जराइम का रेट बढ़ा है। ये क्या सूरत हाल है? MQM जैसी मुनज्जम अगर यहां ताकत इन 2 शहरों में है, ये जराइम पर क्यों नहीं काबू पा रहे? ये क्यों नहीं लोगों को ज्यादा से ज्यादा रोजगार? ये सवाल तो मैं हैदर अब्बास रिजवी से पूछता हूं, पूछिए। अब मुझे पहले, इससे पहले कि मैं हैदर अब्बास रिजवी की तरफ जाऊं, मेरे सवाल का जवाब नहीं मिला। मुझे ये बताइए कि मारूसी सियासत क्यों, मारूसी सियासत नहीं होनी चाहिए। सुनिए, मारूसी सियासत नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये मारूसियत अमेरिका जिसमें 230 साल आजादी हो गई है, बदकिस्मती से वहां कैनेडी खानदान ने भी मौरूसियत आपने देखी है और बुश खानदान में भी आपने देखी है। भी अच्छी चीज सुन लीजिए ना, मेरी बात सुन लीजिए। ये हमारे साथ उसको एग्जाम्पल नहीं, मैं नहीं बनाता, तो फिर क्यों कह रहे हैं? सुन लीजिए, मुझे सिर्फ बताइए मौरूसी सियासत मैं याद करूं कि ये वोट कौन देता है? सर वजीर आला आप देते हैं, मैं देता हूं। वजीर आला आपका भाई, मैं वजीर आला आप खुद बनेंगे, कायद भी आप खुद बनेंगे। अगर आप अंदर हो गए तो बेगमात आकर आपकी, तो क्या आपकी पार्टी में नहीं तो आप डॉक्टर साहब सुने, आप दानिश्वर भी हैं माशाअल्लाह। मुझे ये बताइए कि जब एक आईनी वजीर आजम को निकाला गया तो क्या आप बाहर निकले? मुझे बताइए ना, आप मेरा निकले जो नहीं, आप इस मुल्क के शहरी हैं, दानिश्वर हैं, पढ़े लिखे हैं। मेरा सवाल ये नहीं है, मैं सवाल ये बताइए कि क्या कल अगर नवाज शरीफ साहब इलेक्ट होकर असेंबली में जाते हैं तो मुझे आज पूरी दुनिया को बताइए कि चौधरी निसार ही लीडर ऑफ अपोजिशन रहेंगे? आप मेरी बात सुने, चौधरी निसार उनका भाई तो नहीं है ना खानदान, पूछो रहेंगे वो अलग। मेरी बात सुन लीजिए, मैं पूछ, अब अगर हमारे यहाँ इदारे ठीक चलें, मेरा सवाल ये, आपको जवाब दे रहा हूं, मेरा सवाल ये नहीं, मैं आपका जवाब दे, छोटा सा फिर आगे चलते हैं तो जवाब मैं एक 30 सेकंड में। अगर यहां इदारे ठीक होते, आइन और जमहूरियत का तसलसल होता, तो ये होता कि ये एहतसाब करते करते लोग बजाते खुद बेदार होते और जिस मौरूसी सियासत की आप बात करें वो मौरूसी सियासत। सर चौधरी निसार साहब लीडर ऑफ अपोजिशन रहेंगे अगर जनाब नवाज शरीफ साहब इलेक्ट होंगे? तो उनका खानदान का आदमी नहीं है ना। कह रहा हूं ना कि अगर रहेंगे, अगर नवाज शरीफ साहब इलेक्ट होके कल पार्लियामेंट में, हाँ अच्छा ये बात आप करें, बिल्कुल मैं कहता हूं वो बिल्कुल
وہ لیڈر آف دی اپوزیشن رہیں گے نواز شریف صاحب اپنی پارٹی کے ساتھ برابر رہیں گے. چلے بھائی آئینوں نے تو کہہ دیا ہے کہ جی آپ کو اتنی ساری باتیں کی ہیں, حضور کی بات کر لی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر لی, اور آپ نے کہا آپ کے قائد باہر رہتے ہیں, یہاں آپ کنٹرول نہیں کر سکتے ہیں, لوگوں کو یرغمال آپ نے بنایا ہوا ہے. کیا بالکل ٹھیک ہے. کئی سوالات صدیق الفاروق صاحب نے میری جانب اچھالے ہیں اور مجھ پر لازم ہے کہ میں ان کے جوابات دوں. میں چاہوں گا کہ آپ مجھے وقت عنایت کیجیے. انہوں نے پہلی بات یہ فرمائی کہ فیصلہ الطاف حسین صاحب کرتے ہیں, فیصلہ الطاف حسین صاحب کرتے ہیں, مشاورت سے اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. مگر ایک بات یہاں پر بڑی فرق ہے ہم دونوں جماعتوں میں کہ میرا قائد الطاف حسین, قائد تحریک الطاف حسین اس بات کا فیصلہ کر چکے ہیں اور پبلک کر چکے ہیں کہ نہ وہ کبھی وزیر اعظم بنیں گے, نہ صدر بنیں گے, نہ کاؤنسلر بنیں گے, نہ ایم پی نہ ایم این اے, نہ سینیٹر بنیں گے. تو قائد تحریک جناب الطاف حسین کی جو حد ہے وہ وہی ہے جو کہ وہ تحریک کے قائد ہیں. ان کا کوئی سیاسی عزم نہیں ہے, وہ کسی کی مال و دولت لوٹنا نہیں چاہتے, سمیٹنا نہیں چاہتے. پھر دوسری بات انہوں نے کہی کہ لسانیت پر مبنی پارٹی ہے میری. تو میرے بھائی, جنرل جیلانی کی پیداوار, جنرل ضیاء کے پیروکار اور جنرل مشرف کے شکر گزاروں کو یہ بات سوٹ نہیں کرتی, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بھی پنجاب بیسڈ دی پارٹی ہیں. میرا تو ابھی آزاد کشمیر کا صدر ایم کیو ایم کا تھا گزشتہ دنوں. آزاد کشمیر میں ہمارے وزیر وہاں پر موجود ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ قائد تحریک 2 ملکوں کے شہری ہیں. تو قائد تحریک اس ملک سے باہر گئے کیوں؟ ہم اتحادی تھے مسلم لیگ کے اور میاں نواز شریف کے. انہوں نے اپنے دور میں ہم پر بدترین ریاستی تشدد کرایا, ہم پر فوجی آپریشن مسلط کیا, ہمارے لوگ مارے, اور جب یہ ہوا تو قائد تحریک مجبور ہو گئے ملک چھوڑنے پر. پھر ان کی کوشش یہ تھی کہ قائد تحریک کو یہاں لا کر پھانسی چڑھا دیں. قائد تحریک مجبور ہوئے پولیٹیکل اسائلم لینے پر وہاں پر. سیاسی پناہ کس سے؟ پاکستان سے نہیں, پاکستان کی حکومت سے سیاسی پناہ. اور انہوں نے سمجھا تو انہوں نے سیاسی پناہ دی اور یوں قائد تحریک کی شریعت. میں تو برا نہیں مانتا کہ پرسوں مارک لائل گرانٹ جو ہے برطانیہ کا, وہ جا کر ملا ہے ان سے, میں نے تو مائنڈ نہیں کیا. اور پھر دنیا نے دیکھا ہے کہ جب مفادات کی بات آئی ہے 2 ملکوں کے, تو کن وزراء اعظم نے کیا فیصلے کیے ہیں بہت اچھی طرح پتا ہے دنیا کو. بتا چھپا نہیں ہے, بتائیے, بالکل بتائیں. کہ مارک لائل اگر گرانٹ آ کے ملتا ہے یا امریکی سفیر جا کے ملتی ہے تو بے بات ملتی ہے. آج اگر پارلیمنٹ میں مشرف کے خلاف قرارداد کا فیصلہ واپس ہو گیا ہے, کھڑے ہو کر کہا تھا نا ان کے اپوزیشن لیڈر نے, کیسی پارلیمنٹ میں قرارداد آئے گی. صبح 5 بجے خبر میں نے خود ٹی وی پر دیکھی ہے کہ جی فیصلہ کیا ہے پارٹی نے کہ وہ مشرف کے خلاف قرارداد نہیں لا رہے. یہ پہلی قلع بازی نہیں ہے, یہ قلع بازیاں بتیری ہیں. مشرف کے ساتھ ڈیل کر کے ملک چھوڑنا, اپنے ملازم اور صندوق لے کر جانا یہاں سے, پھر مشرف کے ساتھ ڈیل کر کے واپس آنا. میری تو سمجھ میں نہیں آتا کہ مشرف کے شکر گزار اتنے محسن کش کیسے ہو سکتے ہیں, اتنے محسن کش کہ وہ محسن جس نے ان کو آزاد چھوڑا جیل سے گئے, کس قانون کے تحت کچھ نہیں پتا, کون سے قانون کے تحت, کوئی قید سزا معاف نہیں ہوئی, کسی عدالت نے سزا ویور نہیں کی, مگر گئے. اور گئے تو مشرف کے کو محسن ماننا چاہیے. آج اس کے خلاف پھانسی کی باتیں کر رہے ہیں. اور یہاں پر جرائم نہیں رکتے, موبائل فونز کی چوری. ہم اپنے کارکنان خواتین کو ریپ تو نہیں کرتے, ہم ایم پی ایس بن کر کریڈٹ کارڈ تو چوری نہیں کرتے کسی کے, ہم کریڈٹ کارڈ تو چوری نہیں کرتے, ہم شراب لاتے ہوئے پکڑے نہیں جاتے ایئرپورٹوں پر, ہم پولیس کو کھڑا کر کے مارتے نہیں ہیں شراب کے نشے میں دھت. ہم سے بھی چلیں. اگر ایک بات ہے کہ ہمارے شہر میں 2 کروڑ کی آبادی ہے, وارداتیں ہر دور میں ہوتی رہی ہیں, ان سے تو اپنی پارٹی نہیں سنبھلتی, اور جب اپنی پارٹی نہیں سنبھلتی ان سے اپنے, تو پھر ان کو کہنے کا حق کیا ہے شہر کے بارے میں. اور میری شہر کے 2 شہروں کی, سکھر کا ناظم ایم کیو ایم کا, میرپور خاص کا ناظم ایم کیو ایم کا, حیدرآباد کا ناظم ایم کیو ایم کا, کراچی کا ناظم ایم کیو ایم کا, کشمیر کا صدر ایم کیو ایم کا, کشمیر کے وزیر ایم کیو ایم کے. تو ہم تو ایکسپینڈ کر رہے ہیں, یہ کنفائنڈ ہو رہے ہیں. یہ تو بات کریں گے ناظرین. صدیق الفاروق صاحب آپ کو بالکل ٹائم دوں گا, لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹا سا بریک, پھر چلتے ہیں. جناب ہمارے تیسرے ساتھی ہیں پٹیل صاحب, ان سے بات کریں گے, پھر صدیق الفاروق صاحب کے پاس جائیں گے, ان کے پاس کچھ پوائنٹس ہیں. ایک چھوٹا سا بریک.